अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। रहमत ड्रामे की आने वाली किस्त वो तूफ़ान लेकर आने वाली है जिसके बाद शायद कुछ भी पहले जैसा ना रहे। आखिरकार बारी के सामने वो सच आ चुका है जिसने उसकी पूरी ज़िंदगी, उसके एतमाद और उसकी मोहब्बत को जड़ से हिलाकर रख दिया है। जिस बाप को बारी अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सहारा समझता था, आज उसी बाप की हकीकत ने बारी को उस मकाम पर ला खड़ा किया है जहां उसका दिल, दिमाग और वजूद सब टूट चुके हैं। और नाजरीन, इस बार सिर्फ एक रिश्ता नहीं टूटा बल्कि कई चेहरों से नकाब उतरने वाले हैं। जैसा कि हमने देखा, ऑफिस का वो फाइनेंस मैनेजर दाऊद, जिसे शायान साहब ने बेइज्जत करके नौकरी से निकाला था, आखिरकार खामोश नहीं रहता। वो बारी को रोक कर सब कुछ बताने की कोशिश करता है। वो बार बार कहता है कि सर, आपके वालिद ने ही परीशे मैडम को मजबूर किया था कि वो नौकरी छोड़ दें। उन्होंने उनकी गुर्बत का मजाक उड़ाया, उन्हें जलील किया और आप दोनों को अलग करने के लिए हर हद पार की। लेकिन बारी को दाऊद की किसी बात पर यकीन नहीं आता। वो गुस्से में उस पर बरस पड़ता है कि तुम झूठ बोल रहे हो, मेरे वालिद ऐसे हो ही नहीं सकते। तुम अपनी गलतियां छुपाने के लिए मेरे बाप पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रहे हो। लेकिन नाजरीन, बाज़ औक़ात किस्मत इंसान को वो सच खुद सुनवा देती है जिसे वो मानने के लिए कभी तैयार नहीं होता, और यही कुछ बारी के साथ होने वाला है। इधर घर में शायान साहब और सुफियान साहब बहुत खुश बैठे हैं। अनाया और बारी की शादी की तारीख तय करने की बातें हो रही हैं। सुफियान साहब हंसते हुए कहते हैं कि आप देर नहीं करनी चाहिए, जितनी जल्दी हो सके बच्चों की शादी कर देनी चाहिए। जबकि शायान साहब फ़ख्र से कहते हैं कि मुझे तो अभी तक यकीन नहीं आ रहा कि हमारा प्लान इतना जल्दी कामयाब हो गया। बीमारी का ड्रामा भी काम कर गया और बारी फौरन मान गया। फिर दोनों भाई हंसते हुए कहते हैं कि आखिरकार उन्होंने परीशे को उसकी औकात दिखा ही दी और बारी को इमोशनल ब्लैकमेल करके अपनी मर्जी मनवा ली। लेकिन उन्हें क्या मालूम था कि दरवाजे के बाहर खड़ा बारी उनकी एक एक बात सुन चुका है। उस लम्हे बारी की दुनिया जैसे वहीं रुक जाती है और उसके पांव तले से ज़मीन ही सिरक जाती है। उसकी आंखों में हैरत, दुख और बेयकीनी साफ नजर आती है। मनाल जब बारी को वहां खड़ा देखती है तो घबरा जाती है, मगर बारी उसे भी इशारे से खामोश रहने का कहता है, क्योंकि वो चाहता है कि मनाल भी अपने बाप की हकीकत खुद सुन ले। और फिर नाजरीन, अगला मंजर वाकई ही दिल दहला देने वाला है। बारी अंदर आता है और अपने वालिद के सामने तालियां बजाते हुए कहता है, वाह डैड वाह, क्या ज़बरदस्त खेल खेला है आपने अपने ही बेटे के साथ। बारी को यूं अचानक वहां देखकर शायान साहब के चेहरे का रंग तो उड़ जाता है। वो फौरन सफाइयां पेश करने की कोशिश करते हैं कि नहीं बारी, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है, बात वैसी नहीं जैसी तुम समझ रहे हो। लेकिन इस बार बारी खामोश रहने वाला नहीं। वो चीखते हुए कहता है कि दाऊद मुझे बार बार कहता रहा कि मेरे बाप ने परीशे की बेइज्जती की, उसे नौकरी छोड़ने पर मजबूर किया, मगर मैं हर बार उसकी बात झुठलाता रहा, क्योंकि डैड मुझे आप पर यकीन था कि आप अपने बेटे के साथ ऐसा कभी नहीं कर सकते। लेकिन आज मैंने खुद अपने कानों से सब कुछ सुन लिया। आपने मेरी मोहब्बत, मेरे एतमाद और मेरी ज़िंदगी के साथ इतना बड़ा खेल खेला। ये कहते कहते बारी की हालत अचानक बिगड़ने लगती है। वो शदीद सदमे में चीखता है, रोता है और फिर अचानक ज़मीन पर गिर जाता है। उसकी हालत देखकर घर वालों के तो जैसे होश ही उड़ जाते हैं। फौरन उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है, जहां डॉक्टर चेकअप के बाद बताते हैं कि बारी शदीद ज़हनी सदमे की वजह से नर्वस ब्रेकडाउन का शिकार हुआ है। अगर अगले 24 घंटों में उसे होश ना आया तो वो कोमा में भी जा सकता है। ये सुनकर तो नाजरीन, शायान साहब के पैरों तले से ज़मीन निकल जाती है। जिस बेटे को वो अपनी ज़िद और अना की वजह से कंट्रोल करना चाहते थे, आज उसी बेटे की ज़िंदगी ख़तरे में पड़ चुकी है।
ادھر منال اپنے والد کو نفرت بھری نظروں سے دیکھتی ہے اور پہلی بار کھل کر ان کے خلاف بولتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ ڈیڈ، آپ کو یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا باری کی خوشی کی کوئی اہمیت نہیں تھی آپ کے لیے؟ آپ نے اپنی انا اور اپنے فیصلوں کی خاطر اپنے ہی بیٹے کی زندگی تباہ کر دی۔ اگر باری کو کچھ ہو گیا تو میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اور ناظرین، پہلی بار شاید شایان صاحب کو احساس ہو رہا ہے کہ اپنے بھائی کو خوش کرنے اور اپنی ضد جیتنے کے چکر میں انہوں نے اپنے بیٹے کو کھو دیا ہے۔ ادھر اسی ہاسپٹل میں پریشے بھی موجود تھی کیونکہ علیزے بھی وہیں زیر علاج ہے۔ جب پریشے ہاسپٹل میں باری کے پورے خاندان کو دیکھتی ہے تو وہیں رک جاتی ہے اور کافی پریشان بھی نظر آتی ہے، لیکن جیسے ہی منال اسے بتائے گی کہ باری کا نروس بریک ڈاؤن ہوا ہے، پریشے کے بھی ہوش اڑ جائیں گے۔ وہ سب کچھ بھول کر صرف باری کے لیے تڑپ اٹھے گی، اس کی آنکھوں میں آنسو آئیں گے کیونکہ چاہے کتنی بھی غلط فہمیاں کیوں نہ آ گئی ہوں، اس کے دل میں باری کے لیے آج بھی محبت تو بہرحال زندہ ہے۔ اور دوسری طرف رمیسا بیگم، جو اب تک دوسروں کی زندگیوں میں زہر گھولنے میں مصروف ہیں، پریشے کا رشتہ ختم کروانے کے بعد وہ خود کو بڑا کامیاب سمجھ رہی ہیں۔ ادھر نبیل کی والدہ بار بار فون کر رہی تھیں کیونکہ علیزے کی طبیعت کی وجہ سے زبیدہ بیگم ان سے بات نہیں کر پا رہی۔ دادی جان تو خوشی خوشی شادی کی تاریخوں کے خواب دیکھ رہی تھیں، مگر انہیں کیا معلوم کہ سب کچھ پہلے سے ہی ختم ہو چکا ہے۔ آخر کار جب فون پر بات ہوتی ہے تو نبیل کی والدہ صاف کہہ دیتی ہیں کہ اب وہ یہ رشتہ ختم کرنا چاہتی ہیں کیونکہ پریشے کے بارے میں انہیں کچھ ایسی باتیں معلوم ہوئی ہیں کہ کوئی بھی شریف خاندان ایسی لڑکی کو اپنی بہو نہیں بنائے گا۔ یہ سنتے ہی یقیناً زبیدہ بیگم کے ساتھ ساتھ دادی بھی بہت پریشان ہو جائیں گی اور حیران ہو کر یقیناً جاننا چاہیں گی کہ آخر ایسا اچانک کیا ہوا، کیونکہ پہلے تو نبیل کی والدہ پریشے کو اپنی بہو بنانے کے لیے بہت بے چین تھیں۔ کتنا ہی اچھا ہو کہ نبیل کی والدہ صاف بتا دیں کہ آپ کی سوکن رمیسا نے مجھے آپ کی ساری اصلیت بتا دی ہے، تاکہ عالم صاحب کو بھی تو رمیسا کی اوقات کا اور اصلیت کا پتہ چلے کہ وہ کس طرح عالم صاحب کی بیٹیوں کو بدنام کرنے میں لگی ہوئی ہے، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ عالم صاحب کی بیٹیوں کی بدنامی خود عالم صاحب کے لیے بھی بدنامی کا باعث بنے گی۔ اور دوسری طرف امید کرتے ہیں کہ علیزے ہوش میں آ جائے گی، لیکن زہیب کے لیے سچ میں بہت برا محسوس ہو رہا ہے، جو خوشی خوشی اپنے ہونے والے بچے کے لیے شاپنگ کرتا پھر رہا تھا اور خواب دیکھ رہا تھا کہ اس کی زندگی میں اتنی خوشیاں آ جائیں گی، اس نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ لیکن جو کچھ اس کے ساتھ ہو چکا ہے، اس کے بعد لگتا یہی ہے کہ زہیب جب گھر جائے گا اور دیکھے گا کہ جو جگہ اس نے علیزے کی ویل چیئر اترنے کے لیے بنائی تھی وہ ٹوٹی ہوئی ہے تو اسے تشویش ہوگی۔ پھر وہ علیزے سے پوچھے گا کہ تم آخر باہر کیا کرنے جا رہی تھی، تو علیزے بتا دے گی کہ آپ ہی نے پودوں کو پانی دینے کا کہا تھا۔ یہاں پر زہیب کو کلو مل جائے گا کیونکہ زہیب کی ماں اور بہن نے تو یہ جھوٹ بولا تھا کہ ہم نے تو علیزے کو منع بھی کیا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ جلدی جلدی میں گیٹ پر جیولری کا آرڈر دینے جا رہی تھی۔ امید کرتے ہیں کہ زہیب کو تھوڑی عقل آئے گی اور علیزے کو ان چالاک عورتوں سے دور لے جائے گا۔ یہ عورتیں جو علیزے اور زہیب کو ایک دوسرے سے دور کرنا چاہتی تھیں، جب دیکھیں گی کہ زہیب اپنی بیوی کو لے کے الگ گھر میں شفٹ ہو چکا ہے تو ہو سکتا ہے انہیں اپنی غلطی کا کچھ احساس ہو۔ ویسے ناظرین، اللہ سے ہمیشہ دعا کرنی چاہیے کہ ہماری بہن بیٹیوں کو ایسی چالاک عورتیں ساس اور نند کی صورت میں نہ ملیں، اور اپنے لیے بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں کبھی ایسی ساس اور نند نہ بنائے۔ آمین۔